बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छी लाइफ और बुरी लाइफ, खुशी वाली लाइफ और परेशानी वाली लाइफ। हर कोई चाहता है कि मेरी ज़िंदगी खुशी वाली ज़िंदगी हो, मेरी ज़िंदगी परेशानी वाली ज़िंदगी ना हो। हर कोई चाहता है मेरी ज़िंदगी अच्छी ज़िंदगी हो, मेरी ज़िंदगी बुरी ज़िंदगी ना हो। और इस काम के लिए, अपनी ज़िंदगी को अच्छा बनाने के लिए और मज़ीद अच्छा बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं? हम ज़्यादा दौलत कमाते हैं, हम लग्जरीज़ बाय करते हैं, और हमें खुशी मिल सके हम इन चीज़ों को देखें, अपने बैंक बैलेंस को देखें, अपने असासों को देखें, अपने पास मौजूद लग्जरीज़ को देखें, और इन तमाम तर चीज़ों को देखते हुए जो लोग हमारे करीब आना चाहते हैं उन लोगों को देखें, तो हम खुश हो सकें और हमें महसूस हो कि मेरी जो ज़िंदगी है वो कामयाब ज़िंदगी है, मेरी ज़िंदगी अच्छी ज़िंदगी है। क्योंकि जो लोग हैं वो लोग ये महसूस करते हैं कि मैं एक इंसान, कामयाब इंसान हूँ, मैं वो इंसान हूँ कि जो उनमें से अक्सर लोगों की निस्बत मैं आगे निकल चुका उस दौड़ के अंदर, कि जिस दौड़ को मादियत की दौड़ कहते हैं, कि जिस दौड़ को मटीरियलिज़म की दौड़ कहते हैं, उस दौड़ के अंदर मेरा एक नुमायाँ मकाम है। अब ये बात ऑटोमेटिक ठहरती है क्योंकि मैं उसी सिमत के अंदर, उसी डेस्टिनेशन के अंदर, उसी डेस्टिनेशन की तरफ मैं ट्रैवल कर रहा, मैं भाग रहा, मैं चलता हुआ जा रहा, कि जिसकी वजह से लोग जो हैं जिस सिमत के अंदर जा रहे हैं और मैं उनसे आगे हूँ, उनमें से बहुत सारे लोगों की निस्बत मैं आगे निकल चुका, मेरी इज़्ज़त बन गई। अब मेरी ऑटोमेटिकली ज़िंदगी भी बेहतर हो गई और मैं अपने आप को ये बात कहने के अंदर हक बजानब महसूस करता हूँ कि मैं एक कामयाब इंसान ठहरा, मेरी ज़िंदगी एक कामयाब इंसान की ज़िंदगी ठहरी। लेकिन मेरे दोस्तों, मैं ये आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि ये वो चीज़ें हैं कि जो ज़्यादा विजिबल हैं, कि जो ज़्यादा नोटिसेबल हैं, लेकिन ये वो चीज़ें इतनी नहीं हैं कि जिनको फ़ील किया जा सके, कि जो चीज़ें दर हकीकत एक इंसान की ज़हन की और सोच की गहराइयों के अंदर, एक इंसान की फीलिंग्स के अंदर ये बात रख सकें कि मैं कामयाब ठहरा क्योंकि मैं एक सेटिस्फाइड इंसान हूँ, कि मैं एक मुतमईन इंसान हूँ, मेरे पास नफ्स मुतमइन्ना है और मुझे इन चीज़ों से मैं बेनियाज ठहरा। इन चीज़ों पे मैं सिर्फ़ इन चीज़ों को ज़रूरत की हद तक ये लेता हूँ, और ऐसा नहीं है कि मैं इन चीज़ों के अंदर मैक्सिमाइज़ करने की कोशिश और मेहनत के अंदर, मुकाबले के अंदर मैं शरीक हूँ, ऐसा नहीं है। और इस वजह से मैं अपने आप को सेटिस्फाइड समझता हूँ, मैं अपने आप को मुतमईन समझता हूँ। बात सिर्फ़ ये है, जहाँ लग्जरीज़ की बात है, जहाँ पे सामान तईश की बात है, वो चीज़ें, तमाम तर चीज़ें जो हैं, वो तमाम तर चीज़ें जो हैं वो इंसान को टेम्पोरेरी खुशी ज़रूर दे सकती हैं, लेकिन एक जो जेन्युइन और लास्टिंग इत्मीनान है वो इन चीज़ों के अंदर नहीं है। आज तक अगर हम जानते हैं कि थर्मोमीटर एक ऐसी गैजेट है कि जिसके ज़रिए से एक इंसान अपना बॉडी टेम्परेचर जो है और एनवायरनमेंट का टेम्परेचर ले सकता है, और एक इंसान का बनाया हुआ ग्लूकोमीटर जो है वो एक ऐसा आला है कि जिसके ज़रिए से हम एक इंसान का ब्लड शुगर लेवल चेक कर सकते हैं, और एक इंसान का ब्लड पर प्रेशर मॉनिटर जो है उसके ज़रिए से इंसान के ब्लड पर प्रेशर को जज किया जा सकता है। लेकिन आज तक कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट, कोई ऐसी गैजेट नहीं बनी कि जिसके ज़रिए से हम एक इंसान का हैप्पीनेस का लेवल जो है, सेटिस्फेक्शन का लेवल जो है, हम उसको जज कर सकें। लेकिन मैं आपको ये बात पूरे इत्मीनान के साथ, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये बात मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कि अगर कल कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट ईजाद हो सकता है कि जो एक इंसान के लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन को एग्जैक्ट तरीके से मेजर करके बता सके, अगरचे लोग गेस लगाते हैं, लोग ओपिनियन कायम करते हैं और लोग
اسپیکولیشن بھی کرتے ہیں، لیکن یہ تمام تر چیزیں بہرحال ویگ ٹھہرتی ہیں، یہ چیزیں ریلائبل نہیں ہیں۔ لیکن یہ جو اگر کل کوئی ایسا انسٹرومنٹ بنتا ہے تو یہ بات سامنے آئے گی کہ ایک انسان کے پاس موجود لگژریز کا ہونا جو ہے وہ بالکل اس بات کی ضمانت نہیں ہے، اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ خوشی والی اور اطمینان والی زندگی کو بسر کر رہا ہے، اور ایک انسان در حقیقت اندر سے سیٹسفائیڈ ہے۔ میں اس بات ان چیزوں کی، میں لگژریز کی اہمیت سے بالکل انکاری نہیں ہوں، لیکن اہمیت در حقیقت ایک انسان کی نیسیسٹیز کو جاتی ہے، اور یہ وہ نیسیسٹیز ہیں، یہ وہ ضروریات ہیں کہ جن کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے کہ ضروریات فقیروں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں، جبکہ خواہشات بادشاہوں کی بھی پوری نہیں ہو پاتی۔ ڈیئر فرینڈز اینڈ فیلوز ان پاکستان، میں یہ سمجھتا ہوں اس کے لیے ہمیں ایک کام کرنا ہوگا، اور وہ ایک کام یہ ہے، ہمیں یہ جج کرنا ہوگا کہ ہمارا جو مائنڈ ہے، ہماری جو سوچ ہے وہ کس سمت کے اندر ہے۔ کیا ہماری سوچ جو ہے وہ کمپلیننگ مائنڈ بنا چکی ہے؟ کیا ہمارا کمپلیننگ مائنڈ ہر وقت شکوہ شکایت کرتے رہنے والا مائنڈ ہے، یا پھر ہمارا گریٹفلنس والا، بینگ گریٹفل والا مائنڈ ہے؟ ایک انسان جو ہے وہ ایک انسان کے اندر ایک شکر گزاری کا ایلیمنٹ جو ہے، جس کو گریٹفلنس انگریزی میں کہتے ہیں، اگر ایک انسان کی زندگی کے اندر، اگر ایک انسان کی سوچ کے اندر، اگر ایک انسان کے بیہیویئر کے اندر اگر کمپلیننگ والا مائنڈ ہو، آپ یقین جانیے گا ایک انسان شکوہ شکایت کرتا ہوا مائنڈ کہ جو جن چیزوں کی عدم موجودگی ہے اس پہ شکوہ شکایت کرتا رہا جائے، ایک ایسا مائنڈ ناممکن ہے کہ وہ خوش رہ سکے، وہ سیٹسفائیڈ زندگی گزار سکے اور اس کو نفس مطمئنہ مل سکے۔ لیکن ایک انسان، دوسرا انسان کہ جس کے پاس نفس مطمئنہ ہے، جس کے پاس در حقیقت گریٹفلنس والا مائنڈ ہے، جس کے پاس شکر گزاری والا مائنڈ ہے اور کمپلیننگ مائنڈ نہیں ہے، یہ مائنڈ وہ ہے کہ جو در حقیقت ہمارا مزاج ہے، ہم کس سمت کے اندر اپنے مزاج کو لے کر گئے ہیں، اپنے ٹیمپرامنٹ کو، اپنے ایٹیچیوڈ کو لے کر گئے ہیں، اور یہ ہمارا ایٹیچیوڈ جو ہے یہ در حقیقت ہمیں بہتری کی، ہمارا ایٹیچیوڈ جو ہے یہ گریٹفلنس والا ایٹیچیوڈ جو ہے یہ اس بات کی ضمانت ہے، یہ اس بات کی گارنٹی ہے کہ ایک انسان جو ہے بہرحال خوشی والی اور اطمینان والی زندگی بسر کرے گا۔ اور اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی اطمینان والی اور خوشی والی زندگی کے اوپر آ جائیں، تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں ایک کام کرنا ہوگا، اور وہ ایک کام یہ ہے کہ ہمیں کمپلیننگ مائنڈ جو ہے، شکوہ شکایت والا مائنڈ جو ہے، شکوہ شکایت والا ایٹیچیوڈ جو ہے، ہمیں بہرحال اس ایٹیچیوڈ سے نجات حاصل کرنا ہوگی، اور پھر ہمیں حاصل کیا کرنا ہوگا، ہمیں گریٹفلنس کی طرف، ہمیں شکر گزاری کی سمت میں جانا ہوگا۔ یہ شکر گزاری وہ ایٹیچیوڈ ہے کہ جس ایٹیچیوڈ کی بدولت ہمیں اطمینان قلب کی جو اور پیس آف مائنڈ جو ہے وہ میسر آ سکتا ہے، اور یہی پیس آف مائنڈ ہے کہ جو در حقیقت ہماری کامیابی کی اور ہماری ریئل اور ایکچوئل سکسیس کی ضمانت دیتا ہے۔